हैदराबाद तो गया था। रूम तो एडवांस 10,000 रुपये दे को था उसके अंदर ही मगर क्या हुआ बोले तो अब सेकेंड हैंड कार लेना बोले तो भी पैसे नहीं है, ऑटो लेना बोले तो भी पैसे नहीं है, बाइक पे तो उतने पैसे जम रहे नहीं, और घर का रेंट भी देने का है वो भी पैसे नहीं है। तो मैं सोचा जो मेरी कर्नाटक की इंडिका है वो यहाँ ला को चलाना बोल को सोचा था हैदराबाद में। तो हैदराबाद में था मैं। तो जब मैं आरटीओ ऑफिस को गया, खैरताबाद आरटीओ ऑफिस, तो वहाँ बोले एनओसी ला के यहाँ पे नंबर प्लेट चेंज कराना ज़रूरी है, उसके बगैर तुम्हें यहाँ गाड़ी नहीं चला सकते। मैं बोला बहुत जन यहाँ पे चला रहे ना कर्नाटक की गाड़ियाँ, बोले तो वो इलीगल है बोले, तो नहीं चला सकते वो गाड़ी। अगर वो गाड़ियाँ भी अगर कर्नाटक की है तो चला रहे कभी भी पकड़े जाते सीज कर देते। इसलिए क्या है मालूम, तुम्हें पहले नंबर प्लेट चलाओ, नंबर प्लेट चेंज कराओ न, पूरा चेंज कराने के बाद चला सकते बोल को बोले। अच्छी बात है, ठीक है बोला। बोलने के बाद मैं पूछा पैसे कितना, मैं पूछा पैसे कितने लगते चेंज करने का, तो टोटल बोले 30,000 रुपये लगते बोले। कितने? 30,000 रुपये। तो बाद में से फिर मैं क्या सोचा बोले तो बुखारे में जो दबा को जिसम आंग पूरा दर्द हो रहा, गला दर्द हो रहा, छाती दर्द हो रही, पूरा जिसम बहुत दर्द हो रहा मेरा। तो क्या बोल रहा था, हाँ, तो 30,000 रुपये लगते बोले। बाद में से फिर मैं सोचा 30,000 रुपये तो मेरे पास नहीं पैसे, तो अगर मैं सोचा 50,000 रुपये कर्जा पूछेंगे, और तो कर्जे वाले को कर्जा 50,000 पूछे तो वो बोले नहीं ये पैसे बोल को नहीं है बोलने में, तो क्या कर सकते अब। मैं सोचा था वो 50,000 रुपये लेके ऑटो लेना भी सोचा था, मगर ऑटो में भी महीने महीने के 9,000 रुपये भरना, EMI 3 लाख रुपये रहती गाड़ी, ऑटो 3 लाख 3.5 लाख रुपये रहती, तो डिपॉजिट ही 1 लाख रुपये भरना रहती। तो मेरे को वही सोच रहा था मैं अब करूं क्या, मेरे पास तो पैसे नहीं है। अभी 7 तारीख को, अभी 6 तारीख है, अभी आज ये 30 तारीख है, 11वां महीना 2024। तो बात है 7 तारीख को मैं 3,300 रुपये वो भरने का है। अब घर का किराया भी 4,500 भरने का है। तो वो सोच के क्या करा, फिर पैसे तो 50,000 रुपये तो मिल रहे भी नहीं, चेंज करा को भी चलाना बोले तो, और गाड़ी को लेना 1 लाख रुपये भी या इंडिका लेना बोले तो वो भी पैसे नहीं है। चेंज कराने का, खाली नंबर प्लेट चेंज कराने के वास्ते भी 30,000 रुपये नहीं है। तो वो सोच को मैं क्या करा, वापस मेरे गाँव को जा रहा हूँ। रूम तो अच्छा एडवांस 10,000 रुपये दियो, मतलब 10,000 रुपये में एक महीने का खाली 10,000 रुपये में 4,500 रुपये, बाकी के तोड़े को दिए तो दीन दे, नहीं दिए तो उनकी मर्ज़ी, क्या कर सकते अब वो अग्रीमेंट भी कर लिए थे 11 महीने का, मगर क्या करूँ, मेरी मजबूरी है। अब गाड़ी तो पैसे चलाने नहीं है मेरे पास, पैसे भी नहीं है, क्या तो भी चलाना ले को। और ऑटो भी पूछा मैं रेंट को, कौन तो देते क्या रेंट चलाने के वास्ते, तो कोई भी नहीं देते बोले। कार भी पूछा मैं, भाई रेंट में कार चलाने के वास्ते डेली का 500 रुपये दे तुम्हें, बोले तो मैं क्या बोले, हैदराबाद में 50 दे दो, तुम्हें कर्नाटक के हैं तुम्हारे को नहीं देते बोले। मैं वो सोच को क्या करा, अब सीधा मैं गाँव को चले जा रहा हूँ। मैं अब जितना कोशिश होता उतना करा, मैं क्या करते। अब वो गाड़ी चला को तो भी मैं खाना गिना बिरयानी पका को भी सेल करना सोचा था, मगर कुछ भी जम रहा नहीं अब। तो अभी सीधा मैं अब गाँव को जाता हूँ। गाँव को जाकर एक 5-6 हज़ार रुपये तो भी कहाँ से तो भी एक रेडी कर लेता हूँ, 5-6 हज़ार रुपये।
اس میں ڈیزل ڈالنے کو بنگلور چلے جاتا میں. پھر بنگلور سے چاہا تھا وہاں بکنگ کا وہ زیادہ نہیں آ رہے بول کو یہاں چلیں گے بول کو سوچا تھا میں. وہاں بھی بہت لاس ہوا تو پھر میں ریٹرن بنگلور کو جا رہا ہوں. اب کئی بولے تو وہاں پہ وہی گاڑی کرناٹک کی تو وہاں پہ کیا بھی ٹینشن نہیں ہے. اولا اوبر وہ یہ چلا لے سی میرا بریانی شروع کرتا ہوں. مجھے بات کرنے نہیں ہو رہا. کئی بولے تو بخار آ کو یہ سر گلا ہاتھا پیرا بہت درد ہو رہے. بہت کو تو بہت درد ہو رہے. وجہ کیا ہے کہ نہیں معلوم. وہ ایک جوس پیا تھا میں 10 روپے والا رہتا نا وہ پیا تھا. وہ وجہ سے بھی ہو رہا ہے کہ کیا ہے کہ کیا کرتے. اب ٹینشن تو بہت ہوتی کیا کرنا کیا نہیں بول کے. امی انہوں بھی بولتے پیسے پوچھ رہے خرچہ پیسے اگر رہتے تو سب کام آسان ہوتے. صرف پیسہ ہونا ہے. پیسے کے سوا کچھ بھی نہیں چلتا. آج کل سب رشتہ دار بھی اگر ہونا بولے تو پیسہ ہوئے ہوتے تمہارے پاس رہتے تو رشتہ دار آتے نہیں تو کون بھی نہیں آتے. ہر چیز میں پیسہ ہونا. پیسے کے بغیر زندگی بہت مشکل ہے. بچپن کی زندگی بہت اچھی رہتی. بچپن میں چھوٹے رہ جب کیا سوچتے معلوم. ہمیں بڑے ہوئے تو ہمارے پاس پیسے آتے. ہمیں بچپن میں چھوٹے رہے تو پیسے کون بھی نہیں دیتے. ہمیں بڑے ہوئے تو ان کے جیسا پیسے ہمارے کنے بھی رہتے بول کو سوچتے. اب بڑا ہوا میں اب معلوم پڑ رہا مجھے پیسے کی اہمیت. پیسے کے بغیر زندگی مشکل ہے چلنا. پیسہ بہت کمانا میرے کو تو بہت کمانا. میں تو ضد تو میں ہارتا نہیں. چاہے جو بھی ہوں دے میں پیسہ بہت کماؤں گا. کیا کرتے اب حالات برے ہیں. ابھی کیا کروں. یہ تھیلا دیکھو واپس پھر یہ تھیلا لے کو جا رہا ہوں. یہ تھیلے ہیں پورے کونڈے گیندے ہیں. اس میں پورا میرے بلینکٹ زیادہ سامان تو کیا بھی نہیں لگ گیا تھا. میں حیدرآباد میں سب خالی وہی کون دے بہت اچھے کپڑے بھی بہت اچھے. پھر دوسرا کچھ بھی نہیں ہے. اب سیدھا گھر پہ جانا. بنگلور کو چلے جانا. بنگلور میں شروع کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ کامیاب کرے گا انشاءاللہ. حالات تو بہت برے ہیں مگر ہار ماننے سے کچھ بھی فائدہ نہیں ہے. کچھ بھی فائدہ نہیں ہے. کیا کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ دنیا میں بھیجا کرنا تو کچھ کرنا چاہیے. اگر پیچھے اگر کوئی سپورٹ رہتا پیسے میں اس میں بولے تو کیا بھی کر سکتے. بہت جنے کو سپورٹ کرتے ان کو لاس ہوئے تو بھی کچھ فرق نہیں پڑتا. مگر غریب لوگوں کو زیادہ فرق پڑتا. ہمارے جیسے ان کو بہت فرق پڑتا. ہاں زندگی. ابھی یہاں سے اور گھر کو جانا بولے تو 50 کلومیٹر دور ہے. اور 50 کلومیٹر دور ہے. ابھی شام کے 6 بج رہے. اب گھر پہ رہنا تو جیکٹ بھی لینے کا حیدرآباد میں چھوڑا تھا میں گھر کے اندر. تو یہ جیکٹ بھی نہیں بولے تو ٹھنڈ زیادہ ہے نہیں اس کی وجہ سے. صحیح بول تو پیسہ کمانا بہت پیسے کے سوا کچھ بھی نہیں ہے زندگی میں. مشکلات میں پیسہ بھی ضروری ہے. میں تو کوئی بھی دیکھ بھی نہیں سکتا. دیکھتا بھی نہیں. کئی کو دیکھیں گا بولو پیسے کے سوا. حالات برے ہیں. قرضے والے بھی پیسے پوچھ رہے. سوچ کو نیند نہیں آتی. کہاں بھٹک رہا ہوں کہاں جا رہا ہوں. کتنے بار حیدرآباد سے بنگلور. بنگلور سے حیدرآباد پھر میرے گاؤں سے پھر حیدرآباد سے پھر بنگلور بہت بار پھرا. میرے گھر والے بولتے ایک جگہ نہیں ٹکتا. خالی پھرتے رہتا. ایک جگہ ٹکو تو کر بولتے. مجھے باتاں کر کو سناتے گالیاں دیتے. کیا کام کر رہا کیا نہیں پورا برباد کر کے بیٹھا. کتنا لاس کر کو بیٹھا. میری امی بھی مجوری جا رہی. صرف کیا کر سکتے قرضہ اتنا ہوگا. مزدوری میں کتنے وہی پیسے میں قرضہ چھوٹے موٹے کچھ بھی
पूरे सूख गए। सो ये ज़्यादा परसों आते स्टेप पे बहुत ठंड थी नहीं, तो बहुत ज़्यादा ये हो गया वो। देखेंगे हालात, अल्लाह ताला के ऊपर छोड़ देंगे। कोशिश तो करेंगे पैसा कमाने के वास्ते, जहाँ पे जाके लगती देखेंगे इंशाल्लाह कामयाब तो ज़रूर होगा। बुखार दबा को अंदर बहुत दर्द हो रहा मुझे, निकल रहा हूँ। हाँ यह जंगल में